बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर ने इकोनॉमी की एक नई तारीफ करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। एक्सचेंज रेट के ऊपर जाने से कुछ लोगों का नुकसान, लेकिन कुछ लोगों का फायदा। हमारे साल में अगर हमारी रेमिटेंसेस तकरीबन मिसाल के तौर पे 30 बिलियन डॉलर की हो जाती, और अगर हमारा एक्सचेंज रेट पिछले कुछ महीनों में 10% भी डिप्रीशिएट हुआ है, तो ये 3 बिलियन डॉलर अजाफी जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के खानदानों को पहुंच रहे हैं, ये 500 अरब रुपए से भी ज़्यादा बनता है। कुछ लोगों को फ़ायदा होता है, कुछ लोगों को फ़ायदा नहीं होता। तो जब आप बात करते हैं कि जिन लोगों को फ़ायदा नहीं होता, तो जिन लोगों को फ़ायदा हो रहा है उनको हमें नहीं भूलना। इस स्टेटमेंट के बाद इनकी तालीम, अहलियत और तजर्बे तीनों पर सवालिया निशान लग गया। पूरी दुनिया में करेंसी की डिवैल्यूएशन को माशी बहरान समझा जाता है, लेकिन रजा बाकर ने इसे अचीवमेंट करार दे दिया। अगर यह वाकई अचीवमेंट है तो फिर स्टेट बैंक डॉलर को 1000 रुपए का क्यों नहीं कर देता? इससे पूरा मुल्क खुशहाल हो जाएगा। दूसरा, कोई इनसे पूछे क्या रुपए की कदर में कमी से कर्जों में इजाफा नहीं होता? क्या इंपोर्ट का बिल नहीं बढ़ता? क्या पेट्रोल और गैस महंगी नहीं खरीदनी पड़ती? और क्या खुराक महंगी नहीं होती? आप इन सवालों को छोड़ भी दें तो भी सवाल पैदा होते हैं कि क्या आप सिर्फ 90 लाख ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए 21 करोड़ लोगों को महंगाई के तनूर में फेंक रहे हैं? क्या यह है आपकी माशी टीम, और क्या यह है आपके माशी माहिर? हम बहरहाल आज के इशू की तरफ आते हैं। आसमा शिराजी साहबा, जो आप इल्जामात लगाती हैं उनके बारे में, किसी की इन्वॉल्वमेंट के बारे में आपके पास सबूत है तो आपको पूरा हक है खबर करने का। मैं इस पनाह में नहीं जाऊंगा कि वो हाउस लेडी आप उन पे खबर नहीं करें, बिल्कुल करें। आप इस मुद्दे पे करना चाहती, इस पे भी करें अगर आपके पास सबूत है तो। लेकिन खुदारा, आप अपनी ख्वाहिशात के घोड़ों के ऊपर बिठा के चीजें आप खबरें कर देते हैं, आप गाली दे रहे हैं उसे। तो क्या हमारे यहां खवातीन को गाली देने का रवाज आ चुका है, जो घर में बैठी हुई हैं, जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है? सहाफत उस टाइम क्यों सोई होती है जब लोगों की माओ बहनों को गालियां दी जाती हैं? उसके बाद तो मजहर अब्बास साहब और फहद हुसैन साहब और मेहर बुखारी साहब, आई स्टैंड विद आसमा शिराजी। और भाई पहले पता कर लो वो किधर खड़ी है। क्या आप सब गालियां देने के साथ खड़े हैं? आप हमारे भाई हैं, हमने मिलकर काम करना है, लेकिन क्या आप सब गालियां देने के साथ खड़े हैं? ये कौन सी सहाफत है? क्या खबरें, कॉलम और सहाफियों के ट्वीट मुल्क के तमाम बड़े मसाइल से इतने बड़े हैं कि हुकूमत इन पर इतनी एनर्जी और वक्त जाया कर रही है? यह हमारा आज का इशू होगा। और अपोजिशन महंगाई पर एक बार फिर सड़कों पर आ रही है। क्या ये इस बार अपना हदफ हासिल कर लेगी? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं अली मोहम्मद खान साहब, पार्लिमानी अमूर के वजीर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन है। और हमारे इंतहाई करीबी दोस्त आरफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। इन दोनों का तारफ करवाना मेरा ख्याल है बहुत ज्यादती होगी, पूरा पाकिस्तान इनको जानता है। अली मोहम्मद खान साहब, ये फरमाइएगा सर, ये देखिए पाकिस्तान के हालात, डॉलर आपके सामने है, महंगाई आपके सामने है, TLP कल से उसने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया, अपोजिशन सड़कों पर आ रही है, जुमे की नमाज पढ़ने के बाद एक मुजाहरे होंगे, लेकिन आप जो लोग यानी गवर्नमेंट जो डिस्कस कर रही है, आसमा शिराजी का कॉलम या फहद हुसैन साहब की बात या फिर ट्वीट्स और रीट्वीट्स, ये आप ये समझते हैं कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है मुल्की मसाइल से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया जी, खासकर भट्टी साहब को खुशामदीद इस्लामाबाद में, बड़ी दिनों बाद शायद आए हैं। बड़े भट्टी साहब आप तो इधर ही हैं। देखिए चौधरी साहब, सारे इशूज़ अहम हैं। ये इशू इसलिए अहम है, इसका ताल्लुक अखलाकियात से है। मुझे तो बताया गया था आसमा बीबी भी हैं, इसलिए मैं, हमारी तो बहन है, ज़ाहिर है कुछ इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन वो शायद नहीं आई, मुनासिब नहीं समझा मेरे साथ प्रोग्राम में बैठना। लेकिन मैं समझता हूँ कोई ज़ाती उनसे नहीं है कोई चीज़, हम में से किसी को भी। हाँ, उन्होंने जो कॉलम लिखा उस पर हमारा एतराज़ है, उस पर इख्तिलाफ है कि विदाउट प्रूफ। देखिए हम सब जो हैं बहू बेटियों वाले हैं, जो लोग सियासत में नहीं हैं, ख़ासकर घरेलू ख़वातीन। तो हमारे मुल्क में कॉन्सेप्ट है चादर और चार दीवारी का, इज्जत का, कि हम पब्लिक लाइफ में जो है आप उनको करें डिस्कस, उन पर बात करें। और जो पब्लिक लाइफ में नहीं है, जो घरों में है, तो गैर ज़रूरी उन पे बात करना, फिर एक ऐसी बात करने से बहुतान तराशी या इल्ज़ाम लगाना, वो भी बगैर प्रूफ्स के, या अगर कोई प्रूफ हो तो वो सामने लेके आए। देखें, ये तो हमारा दीन भी हमें मना करता है, हमारा कानून भी हमें मना करता है। ये पढ़े लिखे लोग सारे इधर बैठे हुए हैं,
قرآن شریف میں جو ہے آئی تھنک سورہ احزاب میں ہے, اگر آپ اجازت دیں گے تو میں پڑھ دوں گا. ضرور. سب کی اس کی علم کے لیے ہے کہ والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واسما مبینا. سورہ احزاب کی آیت نمبر 58 ہے کہ اللہ فرماتے ہیں اور جو لوگ, اور یہ ہمارے لیے بھی ہے اگر ہم میں سے بھی کوئی ایسے کرتا ہے, اور جو لوگ مومن مرد اور عورتوں کو ایسے کام سے جو انہوں نے نہ کیا ہو ٹھیک ایذا دیں تو انہیں بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ اپنے سر پر رکھا, انہوں نے رکھا. ٹھیک. دیکھیں لیکن علی صاحب ایک سوال, یہ جو بات بی بی نے کی نا, سنیں نا جی, یہ جو بات انہوں نے کی بڑے گھر کی انہوں نے بات کی, جو ان کا آرٹیکل تھا اور اس میں پکچر بھی خان صاحب کی تھی ساتھ میں جو ہے دوسرا, کس کی طرف اشارہ تھا؟ ایوری بڈی نوز اٹ. کس کی طرف اشارہ تھا؟ علی صاحب اس میں کلچر یہ رہ گیا ہے کہ ہم گھروں کی خواتین کو اس طرح ایذا دیں گے. دیکھیں کسی جگہ ذکر نہیں ہے, صرف ہو سکتا ہے assumption ہو سکتا ہے انہوں نے ایسا کیا ہو, لیکن کسی جگہ پہ بھی ذکر نہیں ہے. لیکن شہباز گل صاحب نے اعتراف کر کے اس ذکر کو مسلمہ بنا دیا اور آج شوز ہو رہے ہیں اس پہ. دوسری بات یہ کہ جو شہباز گل صاحب کی زبان تھی, آپ یہ سمجھتے ٹھیک تھی وہ؟ دیکھیں میں تو یہ عرض کروں گا کہ اخلاق سے گری ہوئی بات چاہے کوئی بھی کرے, میں شہباز صاحب کی بات نہیں سنی, انہوں نے ایک ریئیکشن دیا ہوگا جو ایک فطری تھا اس پہ. بہرحال پھر بھی ہم حکومتی لوگ ہیں, اس میں احتیاط ہونی چاہیے. دیکھیں آسمہ بی بی ہماری بہن ہے, میں نے ان کے ساتھ بے شمار پروگرام کیے ہیں, ہمارے بہت سے سینئر لوگ ہمیشہ ان کے پروگرام میں, ہم تقریباً پچھلے 2 سے 3 ہفتے تک آتے رہے ہیں, پھر بھی آئیں گے, لیکن جب تک وہ اپولوجائز ایکولی نہیں کرتی, غیر مشروط اس پہ معافی مانگنی ان کو پڑے گی. یہ میں ایز اے پاکستانی بات کر رہا ہوں, وہ غلط ہے جو ان کی ذاتیات کو ہٹ کر رہا ہے, وہ غلط ہے جو ذاتیات کو ہٹ کر رہا ہے, وہ غلط ہے شرازی کے لیے استعمال ہو رہی ہے, جو آسمہ شرازی کے جو غلط ہے, جو غلط ہے وہ غلط ہے. لیکن آپ اس بات کو مانیں کہ انہوں نے اس کی ابتدا کی ایک ایسا اٹیک کر کے. دیکھیں یہ سسٹمیٹک ہے. پچھلے دنوں مریم بی بی نے پریس کانفرنس کی وہی الفاظ یوز کیے, مریم بی بی نے وہی الفاظ یوز کیے, اسی طرح انہوں نے اٹیک کیا. میں نے ان کے بارے میں پروگرام میں کوئی گری ہوئی بات نہیں کی, میں نے یہ عرض کیا کہ دیکھیں آپ ایک خاتون سیاسی رہنما ہیں, مریم نواز شریف صاحبہ کی میں نے بات کی, ایک خاتون رہنما بے نظیر صاحبہ بھی تھی, ان کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا, والد صاحب ان کے پھانسی ہو گئے, انہوں نے کبھی اس طرح کی ذاتیات کبھی کسی کے بارے نہیں کی. آپ کے پاس کیا ثبوت ہے ایک گھریلو خاتون کے بارے میں جس کا سیاست سے کوئی اگر پروف ہے تو لائن چوئی صاحب, اگر پروف ہے تو کیونکہ یہ سب کے ساتھ ہوگا پھر. کہ احمد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ ان کو چاہیے آسمہ شرازی صاحبہ کو کہ نون لیگ کو آفیشلی جوائن کر لے. اب اس میں نون لیگ کا کہاں پہ ذکر ہے؟ دوسری بات یہ ہے سر, اس کالم کے اندر ہو سکتا ہے اشارتاً ذکر ہو, میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہے, لیکن کسی جگہ پہ بھی بشرا بی بی کا نام نہیں ہے. لیکن شہباز گل صاحب نے اس کو تسلیم کر کے اس کو کنٹروورشل بنا دیا. دیکھیں انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ انہوں نے برملا آسمہ بی بی نے فرسٹ لیڈی بشرا بی بی کے بارے میں بات کی ہے, انہوں نے نام نہیں لیا. لیکن اگر میں یہ کہوں, آپ نے یہ کالم پڑھا تھا شہباز گل صاحب نے اعتراف سے پہلے, میں نے یہ کالم ان سے پہلے بھی پڑھا تھا, اور میں جو آپ جو پوائنٹ ریز کریں وہ یہ کہ اس کو میرے سوال کا جواب دے دیں. اگر میں کسی کالم میں یہ لکھوں کہ آپ پارا مارکیٹ میں ایک مشہور چینل میں ایک جو ہے ایک پروگرام ہوتا ہے اور جو بڑے عرصے سے ہوتا ہے, اور اس کو کرنے والے جو ہیں وہ بڑے مشہور رائٹر بھی ہیں, آپ کا نام نہ یوز کروں, سب کو پتا ہے میں جاوید چودھری کی بات کروں, بڑے گھر کی بات, بڑا گھر عمران خان, اور جس طرح سے یہ ٹرینڈ سارے چل رہے ہیں, اور جس طرح سے پتلیوں کی بات, میرے تو منہ پہ وہ الفاظ نہیں آتے. ایک خاتون اس طرح کے الفاظ لکھ کیسے سکتی ہے کسی اور خاتون کے بارے میں؟ اور میں آپ سے یہ کہوں کہ شہباز گل صاحب ایک خاتون کے بارے میں ایسے الفاظ کا اظہار کیسے کر سکتے ہیں؟ اس پہ اس طرح کرتے ہیں کہ اگر شہباز گل صاحب نے, میں نے ان کا بیان نہیں دیکھا, مجھے دکھائیں, اگر اس میں انہوں نے کوئی گری ہوئی بات کی میں کنڈیم کروں گا. لیکن کیا آپ سب لوگوں میں اتنی ہمت ہے کہ آپ آسمہ بی بی کی اور نواز شریف صاحبہ کی ان باتوں کو کنڈیم کریں انیکولی؟ سر بات یہ ہے بالکل غیر مشروط کہ گھریلو خاتون کو سیاست میں اس کو اس طرح سے بدنام کرنے کی بات. اور مجھے ایک اور بات بتائیں, کیا اس ملک میں عبادت گزار بننا, پردہ کرنا گناہ بنا دیا گیا ہے؟ کیا اس ملک میں دین پہ عمل کرنا گناہ بنا دیا گیا ہے؟ اگر دیکھیں یہ کہ بڑا جرم ہے کہ ایک شخص صاحب تصوف ہے یا وہ دین کے قریب ہے, وہ ذکر اذکار کرتا ہے, اس کو جادو ٹونے سے لنک کر دینا, یہ سیاست رہے گی نون کی؟
نہیں سیاست رہے گی جرنلسٹ یا نون لیگ کا یا آپ کے ساتھ بیٹھے آپ بھی ہیں. آپ نے کبھی اس طرح کی بات کی ہے؟ آپ کے ساتھ میرے سخت پروگرام ہوئے, کبھی آپ نے گری ہوئی بات نہیں کی, کبھی گھریلو خواتین کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کی. یہ دونوں ہمارے بالکل ہمارے دونوں بڑی ہوتی ہے, محترم دوست ہیں. یہ انہوں نے جب ہم اپوزیشن میں تھے کچھ باتیں ہمارے بھی سپورٹ میں کی, آج ہمارے خلاف بھی, لیکن بات دونوں بٹی صاحبان میں کسی نے نہیں کی. آسمہ بی بی سے یہ سوال ہے کہ وہ بات کیوں کرتی ہیں جو مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا ونگ کرتا ہے. عارف امی صاحب, آپ کتنے اخبار پڑھتے ہیں روزانہ؟ میں 8-9 پڑھتا ہوں. آپ نے یہ آسمہ شیرازی کا کالم پڑھا تھا پہلے؟ نہیں, میں نے بالکل نہیں پڑھا. اور شہباز گل صاحب کے بعد آپ نے پڑھا؟ اچھا, اس کا مطلب تھا کہ ایک چیز جو پبلک نہیں تھی گورنمنٹ اس کو پبلک کرتے. میں جوید صاحب, ایک تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, گزارش یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کسی کی بھی ماں بہن کی تذلیل وہ کرتا ہے جو اپنی ماں بہن کی عزت نہیں کرتا. کراس دی بورڈ, اس میں پولیٹیشین ہے, اس میں جرنلسٹ ہے, کوئی بھی ہے, جو اپنی فیملیوں کی عزت کرتا ہے وہ دوسروں کو بھی عزت دینا چاہتا ہے. اللہ کہتا ہے کسی کی عزت کرو نہ کرو. ادب احترام سے میں نے آج یہ تھوڑی دیر پہلے ایک پروگرام میں تھا یہ پڑھا, میرے خیال میں یہ نہیں لکھنا چاہیے تھا. میری میں تو کہہ رہا ہوں اختلاف کرے. ہاں, جو ان کے بارے میں محترمہ آسمہ شیرازی کو ٹرینڈ کیا اس سے زیادہ تکلیف دہ ہے میرے لیے. مطلب ہے تکلیف دہ ہے. ایک مقدر پیشہ ہے, ہم میں سے کچھ غلط ہوں گے, ہم سے غلطیاں ہوتی ہوں گی, لیکن اس طرح یار اس طرح تذلیل کرنا کہ میں الفاظ بھی نہیں کہہ سکتا یار, یہ سیاسی جماعتوں کو سیب نہیں دیتا, گورنمنٹ کو بالکل نہیں. شہباز گل صاحب مطلب ہے چوئی صاحب دیکھیں نا, ہماری بہن ہے نا وہ, آپ اس سے رائے سے, میں بھی کہہ رہا ہوں کہ شاید میں یہ کالم میں نہ لکھوں. میں بھٹی صاحب ایک دفعہ کالم لکھا اور مجید نظامی اللہ جنہ نصیب کرے مرحوم ان کے پاس لے گیا. انہوں نے 3 لائنیں کاٹ کے نا, انہوں نے کہا بیٹا دیکھو جب بھی کسی کے بارے میں کچھ لکھو نا سوچو, اس وقت تو ٹی وی نہیں تھے, کہ یہ چیز آپ کے بارے میں چھپے تو آپ کی اور آپ کی فیملی کا ریئیکشن کیا ہوگا. تو میرے خیال میں جو ٹرینڈ ان کے بارے میں چلایا ہے, اور یہ اکثر جو پی ٹی آئی کے بارے میں بات کرتے ہیں اسی کے بارے میں ٹرینڈ چلتا ہے. کیوں, وائی, کون ہے اس کے پیچھے, کوئی تو ہوگا. کون ہے کیا خیال؟ یقیناً سب کو پتا ہے یہ انہی کے لوگ ہیں. ٹھیک ہے, اس میں دیکھیں میرے میں اتنی جرت ہے کہ میں نے جہاں کہا دیکھیں سی پی این ای کے پاس چلے جاتے گورنمنٹ, دیکھیں شہباز گل صاحب سی پی این ای کے پاس چلے جاتے, انہوں نے کہا جی ہمیں اس کالم پہ اعتراض ہے. اے پی این ایس کے پاس چلے جاتے, کہتے ہیں ہمیں اس کالم پہ اعتراض ہے. پریس کلب کے پاس چلے جاتے, اب کہتے ہیں ہمیں اس پہ. آپ یقین کریں اس وقت علی محمد خان صاحب پورے جرنلسٹ کمیونٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہوتے, لیکن جو شہباز گل صاحب نے جو گفتگو کیا نا اس میں سے اب یہ میڈیا جو ہے نا آپ کے ساتھ نہیں ہے اس وقت, وہ آپ نے ڈیوائیڈ کر دیا اس کو. دیکھیں جو انہوں نے کیا غلط ہے, لیکن جو ریاکشن شہباز گل صاحب کا وہ انتہائی غلط ہے, کہ اس کے ساتھ بعد جو ٹرینڈ چل رہا ہے, اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ وہ الفاظ پڑھنے کے بعد کوئی میڈیا پرسن یہ کہے گا کہ آپ لوگ ٹھیک ہیں, یہ شہباز گل صاحب نے ٹھیک کیا, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی یہ کہے گا. میں عرض کروں تھوڑا سا, بہت شکریہ جو بھٹی صاحب نے بات کی ہے کہ انہوں نے آسمہ شیرازی صاحب کے اس عمل سے انہوں نے اس سے اتفاق نہیں کیا. پھر میں بھی نہیں اتفاق کرتا. ٹھیک ہے جی, میں بھی نہیں اتفاق کرتا. دیکھیں میرا نقطہ آپ سمجھیں, ایک ہوتی ہے غلطی, ایک ہوتی ہے ایک ڈیلیبریٹ ایکٹ. رائٹر یا کالمسٹ ڈیلیبریٹلی لکھتا ہے. This was a deliberate act to malign that lady. سر ہر شخص لکھنے والا ڈیلیبریٹلی لکھتا ہے, اس کی رائے ہوتی ہے. آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں, دیکھیں غلطی کورٹ میں لے جا سکتے ہیں, غلطی کسی سے بھی آپ سی پی این ای میں جا سکتے ہیں, اے پی این ایس میں جا سکتے ہیں, پریس کلب کے پاس. آپ نے اپنی بات کر لی نا, مجھے بولنے دیں. دیکھیں ایک کسی بھی رائٹر سے, کسی بھی کالمسٹ سے, کسی بھی اینکر سے غلطی ہو سکتی ہے. بعض لوگوں کی جو ہے وہ نظریات ملتے ہیں کسی جماعت کے ساتھ, وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, لیکن ان کی سپورٹ میں اتنا آگے چلے جانا کہ آپ وہ زبان بولیں جو معذرت کے ساتھ, میری بہن اس کو سن رہی ہوگی, آسمہ بی بی میری بہن ہے, ان کے ساتھ بے شمار پروگرام کیے ہیں, عزت کا احترام کا آپس میں رشتہ بھی ہے, اور اس وجہ سے میں آیا بھی کہ پروگرام میں آ رہی تھی, انہیں مناسب نہیں سمجھے اس پروگرام میں بیٹھنا, کوئی بات نہیں ہے, پھر کبھی پروگرام کریں گے ساتھ انشاءاللہ. لیکن میرا ان سے نقطہ یہ ہے کہ وہ بات جو مریم نواز شریف صاحبہ نے 1 ہفتہ پہلے کی, جس کو سب نے اکراس دا بورڈ کنڈیم کیا, جب انہوں نے ان خاتون کے جو ہے ایک گھریلو خاتون کا جن کا کوئی تعلق نہیں, بھٹی صاحب نے کنڈیم کیا, ٹھیک ہو گیا, انہوں نے یہ آپ سامنے بیٹھے, انہوں نے کنڈیم کیا, میں نے کنڈیم کیا. بھائی جان ایک سسٹمیٹک کمپین جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ فرسٹ لیڈی کے خلاف کچھ لوگ چلا رہے ہیں. میں یہ بھی نہیں کہتا سر, میں یہ بھی نہیں کہتا مسلم لیگ میں, چلو یہ کمپین شہباز گل صاحب کے کہنے پہ ان کی بات کر رہے ہیں. شہباز گل تو بڑا بعد میں آتا ہے نا, شہباز گل نے
लेकिन उनका जो रिएक्शन आया ना उससे कैंपेन को, इससे पहले कैंपेन नहीं थी। मैंने शहबाज गिल साहब को डिफेंड किया सर। ये देखे ना, ये कॉलम किसी मेरा तो नुक्ता ही और है, मेरा तो नुक्ता ही और है। शहबाज गिल साहब ने इसको इंटरनेशनल बना दिया। चौधरी साहब मेरा तो नुक्ता ही और है। देखें बीबीसी में छप गया तो इंटरनेशनल ही है, बीबीसी इज इंटरनेशनल पब्लिकेशन। किसी ने नहीं पढ़ा था, हम जर्नलिस्ट हैं, हम रेगुलर कॉलम पढ़ते हैं, उन्होंने पढ़ा हुआ था। आपने पढ़ा होगा। सर सुनने मेरी बात सुनिए। देखें शहबाज गिल तो आज की बात है ना, उसका रिएक्शन आया है, उस पर बात हो सकती है, गलत किया, जो उसने गलत किया मैं उसको गलत कहता हूं, लेकिन मेरा नुक्ता और है। मेरा नुक्ता यह है कि वो कैंपेन जो डिलिबरेटली सोशल मीडिया पे फर्स्ट लेडी के खिलाफ, बुशरा बीबी के खिलाफ चलाई जा रही है, वही बात एक मुस्तनद राइटर जो है वो बीबीसी के कॉलम में कैसे वही बातें कर सकता है जो मुस्लिम लीग नून का मैं नाम नहीं लेता। सोशल मीडिया विंग कर रहा है, कंडेमेबल नहीं है ये सारा। और मुझे आप बताएं आखिरी बात, ये जितने लोग सब मेरे लिए मोहतरम है, हमारा आपस का ताल्लुक है, 9 सालों से आपके साथ मैं इस मीडिया में हूं। मैं तवक्को करता हूं कि जिस तरह सपोर्ट में वो आसमा बीबी के आए हैं, अच्छा किया है। अगर उनकी वो फील करते हैं कि बुरा हुआ है, मैं भी फील करता हूं कि अगर उनके बारे में कोई गलत बात है, गलत है। लेकिन यहां पे मैं सवाल रखना चाहता हूं, मेरे मोहतरम में दोनों, मैं नाम लेके कहना चाहता हूं, कुछ और भी उन्होंने किया होगा, और भी दोस्त हैं उन्होंने भी सपोर्ट किया है। आप बिल्कुल सपोर्ट करें आसमा शिराजी बीबी को, मैं भी उनके खिलाफ अगर गलत चीज है मैं उसको सपोर्ट करता हूं कि गलत नहीं होनी चाहिए। लेकिन सलीम साफी साहब ने उनके हक में किया प्रोग्राम किया, सलीम साफी साहब ने इस एक्ट को कंडेम किया, मंसूर अली खान साहब ने उनके हक में किया भी, लोग मेरे भाई हैं, दोस्त हैं, उनके प्रोग्राम में आता हूं, उन्होंने इस एक्ट को कंडेम किया। और बहुत से लोग हैं, मैं 2 का नाम लिया क्योंकि दोस्त हैं, ताल्लुक है, इसलिए उनका नाम आजादी है, मैं कह दी उनकी बात। लेकिन कितने आपके इंडिपेंडेंट मीडिया पर्सन ने आसमा शिराजी साहिबा की इस बात को कंडेम किया है? जब हमारा रिएक्शन आया तो उनकी बात आई है। मैं दोनों को कंडेम, मामूली बात नहीं है, मैं दोनों को कंडेम करता हूं कि आसमा शिराजी साहबा ने इस तरह भट्टी साहब ने कंडेम किया है, फिर शायद भट्टी साहब करेंगे, मैं आपको कह रहा हूं। देखिए आप सियासी लेकिन जो शहबाज गिल साहब कह रहे हैं सर, वो भी देखें सर, उसको तो मैंने कह दिया कि जो गलत बात है वो गलत बात है, लेकिन पूरी देखिए चॉइस मैं एक बात करता हूं, होता है अगर वो कलम की हुर्मत पे यकीन रखता है, क्योंकि कलम पे अल्लाह ने कसम खाई है, नून वल कलम वमा यस्तरून, कसम है कलम की और जो लिखते हैं। मैं उन तमाम साफियों के साथ हूं जो आसमा बीबी के खिलाफ कोई गलत बात हो रही है, अखलाक से गिरी हुई, मैं उनके साथ हूं। लेकिन मैं उनसे तवक्को रखता हूं कि अगर उनको कलम की हुर्मत पे यकीन है तो सबसे पहले आसमा शिराजी साहबा से सवाल करें कि आप एक घरेलू खातून के बारे में एक बुग़्ज़ पे मबनी आर्टिकल कैसे लिख सकते हैं? बड़ी साहब ये एक नैरेटिव है गवर्नमेंट का, ख्याल ये है कि ये कैंपेन है जिसमें कोई पॉलिटिशियंस भी हैं, कोई इंटेलिजेंसिया भी हैं, कुछ और लोग भी हैं और कुछ मीडिया के लोग भी हैं, और ये एक ट्रेंड बनाया जा रहा है फर्स्ट लेडी के खिलाफ। देखिए पहली बात तो ये है कि हमारा एक मुआशरा है, इक़दार हैं, रवायात है, इखलाकियात है, और सियासत, मैं अक्सर कहता हूँ सारों को कि सियासत खड़ी होती है असूल पे, मंतक पे, इखलाकियात पे। सहाफ़त खड़ी होती है असूल पे, मंतक पे, इखलाकियात पे। मुझे बहुत बुरा लगा जब गुजरांवाला के जलसे में बिलावल भुट्टो ने कहा वो जो जादूगरनी बैठी हुई है। मुझे बहुत बुरा लगा जब मरियम नवाज साहबा ने तंज़ो, हर आए रोज़ मरियम नवाज साहबा खातून होकर तंज़ो मिज़ा करती हैं और वो जादू टोने और वो जिन्नात पे मुल्क बोकर। मुझे बहुत बुरा लगा जब इनडायरेक्ट मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि ये मुल्क जिन्नात से रहनुमाई लेने के लिए नहीं बनाया गया था। और फिर मैंने जमाइमा का इंटरव्यू पढ़ा तो जमाइमा ने क्या कहा, अभी लेटेस्ट उसने कहा कि मैं क्यों निकली पाकिस्तान से, क्यों गई पाकिस्तान से, क्योंकि इमरान खान था, इमरान खान का आसान हदफ मैं थी, मुझ पर पॉलिटिकल हमले, मुझ पर विक्टिम, मैं यहूदी की बेटी, मैं फलानी और वो भी हो। फिर वही बात है कि खातून अव्वल सियासत में नहीं है, और खातून अव्वल घर में बैठकर इबादत करती हैं, मराकबा करती हैं, चिल्ला करती हैं, कुरान पढ़ती हैं, सिपारा पढ़ती हैं, हमारा कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल सही बात। उनका अकीदा क्या है, और अकीदे हर शख्स को हक हासिल है। नंबर वन अकीदे पे कोई बात नहीं होनी चाहिए। हम पहले ही कह चुके हैं कि एक दूसरे को काफिर, मुसलमान ये इससे नहीं। नंबर 2, माएँ बहनें सबकी साझियाँ होती हैं, और इसलिए खुदा के लिए ये आग जो लगी हुई है मेरे घर भी पहुंच सकती है। मैं इधर कुछ चवड़ मार जाऊं, बुरी बात कर जाऊं, तो मेरी घर में बेटी है, बेगम है, उसका तो कोई कसूर नहीं है। तो वो एक होनी चाहिए। नंबर 3, आसमा शिराजी साहिबा को मैं कहता हूं मेरी बहनों की तरह, उनको ये हरगिज नहीं लिखना चाहिए था, बिल्कुल नहीं लिखना चाहिए था। ये उन्होंने अपनी रेड लाइन क्रॉस की है। लेकिन उसके बाद इसको करना क्या चाहिए था? वेल लेफ्ट, मेरा ख्याल है, मेरा वेल लेफ्ट। किसने पढ़ना, किसने करना, हर रोज आगे एक वेल लेफ्ट। लेकिन पीटीआई का एक तुर्रा इम्तियाज है, चीज को खींच के लाते हैं और बड़ा बना देते हैं। इसको करने नहीं चाहिए था। कोई खातून अव्वल की इज्जत में फर्क पड़ सकता है?
कभी नहीं पढ़ सकते। किसी को नहीं पता था कॉलम लिखा है, किसी को नहीं पता। अब पाकिस्तान के हर शख्स को पता है कि नंबर 1 नहीं करना चाहिए था। दूसरा एतराज था बीबीसी से बात कर लेते हैं, एतराज था आसमा शराजी साहब जर्नलिस्ट उनको बुलाते हैं, नहीं अदालत में तो सालों साल लग जाते हैं ना, तो उसमें रहने दे, डेफोमेशन होता तो सही नहीं मैं कह रहा हूँ कार्रवाई तो उसमें भी ना जाते, उसमें भी हो सकता है वो लोग पूछते किस पे सू किया, किस पे बुलाते बुला कहते कि आप भी खातून है, आप भी हमारी बहन है, वो हमारी माँ जैसी है, वो घर बैठी हुई है। बीबीसी वैसे क्योंकि बरतानिया का दायरा है, बरतानिया वो कर लेते हैं। अच्छा उसके बाद पता क्या हुआ, बाइकॉट सरकारी हजन, हुजाब में लिपटी तवाइफ, ये आसमा शराजी के बारे में कहा गया, ये ट्रेंड चलाया गया, हुजाब में लिपटी तवाइफ, खातून अव्वल की इज्जत ऐसे जैसे मेरी माँ की इज्जत है मेरी बहन की, आसमा शराजी की इज्जत ऐसे जैसे मेरी माँ की इज्जत है मेरी बहन की, वो भी खातून है। हाँ हाँ वो भी खातून, हाँ खातून में दोनों। और उसके बाद रद्दी अमल बहुत, फिर दूसरी बात ये, खुदा के लिए मैं हुकूमत को कहता हूँ, इमरान खान साहब को खुश करने के लिए या किसी वजह से छोड़ दो यार, खातून अव्वल को इतनी इज्जत तो अल्लाह देता है, जिल्लत अल्लाह देता है, उनको जो अल्लाह ने इज्जत दी हुई है वो कोई हो सकता है, करते रहे लोग। फिर तीसरी बात ये हमारे लिए, और आज वक्त है बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज, इमरान खान रेड लाइन खींचे, साफत की सियासत की रेड लाइन खींचे, वरना आग घरों को लग जाएगी। और एक आखिरी, ये हमारे मुआशरे से ताल्लुक नहीं रखता, मैंने बात करी, लेकिन एक है कि सियासतदानों या पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की कोई पर्सनल लाइफ नहीं होती। याद है आपको, ट्रंप ने मिलेनिया का हाथ पकड़ा तो उन्होंने हाथ झटका तो वो CNN वाले दायरे बना के दिखा रहे थे, पूरे मीडिया, यहाँ पूरी दुनिया का मीडिया, अच्छा फिर उसके बाद बोरिस जॉनसन का अपनी गर्लफ्रेंड से झगड़ा हुआ पूरे लंदन, पूरे बरतानिया में। फिर उसके बाद शहजादा चार्ल्स के बाद शादी के बाद जो डियाना का हाल हुआ और जिस तरह वो बेचारी वो भागते भागते ही मर गई, वो हो गया। लेकिन फिर मैं कहता हूं हमारे मुआशरे की एथिक्स हैं, वैल्यूज हैं। पहला आसमा शराजी गलत थी, उसके बाद इन्होंने हद कर दी, ये भी नहीं होना चाहिए। आसमा वो खातून अव्वल भी काबिल एहतराम, ये भी काबिल एहतराम। और खुदा के लिए अली मोहम्मद साहब बैठे हुए लॉजिकल बात करते हैं, अल्लाह रसूल कुरान इनका है। तो ये आखिरी बात कोई वजीर तैयार नहीं हुआ था शहबाज। आखिरी बात ये है कि शहबाज गिल मेरा भाई है, दोस्त है, प्लीज शहबाज गिल साहब को कहना चाहिए कि एक खातून को डिफेंड करते हुए दूसरी खातून के लिए, वो भी तो ज्यादती है। दूसरी महर बुखारी भी खातून, हाँ नहीं करनी, महर भी बहनों जैसी है, नहीं करनी, खवातीन है। अच्छा जवेद साहब, मैं माफी चाहता हूँ, ये उन्होंने कहा हिजाब से लिपटी, ये अल्फाज मैं अब सुन रहा हूँ क्योंकि मैं ट्रेंड भी नहीं देखता, मैं सोशल मीडिया से बहुत ही दूर है, तो अपना ट्वीट कहा खौफनाक, मुझे ये बताया ये दो मैं देखता ही नहीं हूँ, और ना देखें नहीं कभी, मुझे बताए क्या ये हुकूमत वक्त का फर्ज नहीं, ये ट्रेंड कौन चला रहा है? सर उनके हाथ में इंसाफ है, सर पीटीआई के लोग हैं, मुझे नीचे लिखा हुआ लोग है कि खुदा के वास्ते ये गंदगी को छोड़ दे हम यार। जब आप ये भट्टी साहब आग लग बात, सर बात ये है जो आप नवाज शरीफ का क्लिप नहीं चला सकते, नहीं चला सकते, नहीं अगर पीटीआई के ऑफिशियल पेज से मियां नवाज शरीफ के साथ आसमा शराजी की जो गुफ्तगू थी वो ऑफिशियल पेज से, चलो अल्लाह, और वो पुरानी थी 2018। अच्छा जो सर दूसरी मैं जो जादू टूना ना काले इल्म के निजात था, क्योंकि अल्लाह का जो इल्म है ना रूहानी इल्म, वो बुराई के लिए नहीं आता, जादू टूना वैसे भी काले इल्म के लिए कहा जाता है, अल्लाह का इल्म किसी बुराई के लिए इस्तेमाल होते ही नहीं है। तो मेरा ख्याल है हमें इन अल्फाजों से भी अवॉइड करना चाहिए। मैंने ब्रेक ले लिया, लेकिन भट्ट साहब सवाल आपके पास दोबारा एक छोड़ के जा रहा हूं कि देखिए मीडिया में कभी भी बुशरा खातून डिस्कस नहीं हुई ना, बिल्कुल कभी जादू टूने की बात नहीं हुई, और अगर मरियम साहिबा ने भी किया तो कंडेम किया। आज सारे मीडिया में ये बात हो रही है, तो इसके जिम्मेदार कौन है? छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। प्रोग्राम में दोबारा खुश आरिफ हमीद भट्टी साहब, बड़ी सिंपल सी बात है, आप जर्नलिस्ट हैं, देखिए किसी भी चीज को इशू बनाना हो तो बड़ा सिंपल बात है कि उस पर कंट्रोवर्सी क्रिएट कर, कि जिस शख्स ने नहीं पढ़ा, बड़ा पुराना तरीका होता था कि खबर जब आती थी तो कोई नहीं पढ़ता था, जब तरदीद आ जाती थी उस खबर को दोबारा पढ़ा जाता था। तो ये इशू नहीं था, पूरे मीडिया में किसी शख्स को पता नहीं था इसका, लेकिन ये मेरा ख्याल है गलत मूव ने अभी एक ऐसी कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी है कि दोनों साइडों पर जो ट्रेंड है खौफनाक। जवेद साहब, मैं तो जो माँ बहन की मैं कह रहा हूँ वो किसी की गाली देता है जो अपनी माँ बहन की इज्जत नहीं करता। मैं दूसरी बात गुजारिश ये है कि मुझे समझ में नहीं आती, ये हुकूमत वाहिद मैंने देखी है, हर हुकूमत हमने कमो बेशतर 15-20 हुकूमतें आती जाती देखी हैं जो इशू डिफ्यूज करती है, ये वाहिद हुकूमत है जो इशू बना के एंजॉय कर रही होती है। अनबिलीवेबल है, अक्सर इनके कुछ साहिबान
جو بالکل ایشو نہیں ہے, جسے ہمیشہ حکومت اپوزیشن ایشو بنانے کی کوشش آپ کو کرتی یاد ہے. ہے نون لیگ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ہمیشہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارتی ہے, یہ گورنمنٹ دونوں پاؤں پہ کلہاڑی مار لیتے ہیں. نہیں, یہ جب کلاڑی کے اوپر جا کے کود جمپ کرتے ہیں باقاعدہ, مجھے سمجھ میں نہیں آتی. جب میرا اس کی بدقسمتی ہے, جب لیڈر کہے گا کہ کس بندے نے زیادہ ٹی وی پہ بدتمیزی کی تو اس کے نتائج ایسے ہی ہیں, نہایت احترام. صحیح بات. اب دیکھیں علی محمد خان صاحب کے رضا باقر صاحب آپ ایک اسٹیٹ بینک یعنی گورنر اسٹیٹ بینک ہے جو پوری معیشت کو چلاتا ہے, پوری اکانومی اس کے کنٹرول میں ہے. ایک فیصلہ جو ہے ارب پتیوں کو ارب پتی کھرب پتی بنا سکتا ہے, ایک فیصلہ ان کو غریب بنا سکتا ہے. پوری اکانومی سر ان کے ہاتھ میں, آپ کے پاس نہیں ہے, نہ وزارت خزانہ کے پاس. اور ان کے خیالات یہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ڈالر اگر روپیہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے تو اس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے. اور انہوں نے کہا $30 بلین اگر آپ نے پاکستان بھیجا ہے تو $3 بلین جو ہے آپ کے بڑھ گئے اس سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے صرف 90,000 لوگوں کے لیے کام کر رہی ہے جو ملک سے باہر بیٹھے اور وہ بھی رو رہے ہیں. اور 21 کروڑ لوگوں کا کیا 90 لاکھ. یہ میں نے ابھی وہ کامران شاہد کے پروگرام میں اس نے چلایا ہے تو میں نے دیکھا ہے, میرے خیال میں انہوں نے کوئی اور چیز پاکستانی کی کوئی پروگرام میں کوئی بات انہوں نے مانچسٹر میں کی ہے. I don't know کہ کس کانٹیکس میں انہوں نے کی ہے. ملک کے تناظر جو بھی ہو, ایک اکانومسٹ کو یہ نہیں پتا. دیکھیں میں تو اس سے ایگری نہیں کرتا. میں تو سمجھتا ہوں کہ پالیسیز خان صاحب اور ہماری حکومت جو ہے پاکستانیوں کو ذہن میں رکھ کے بناتی ہے. ہاں اس کا فائدہ یا نقصان اوورسیز کو ہو سکتا ہے. مین آپ کا کنسرن مین لینڈ پاکستان ہے اور اس کے ساتھ اوورسیز ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے. ہمارے ملک کا جو فارن ایکسچینج ریزرو ہے اس میں ان کا بڑا رول ہے. پاکستان کا بڑا برین ہمارا باہر بیٹھا ہے اور اس میں سے کچھ آ بھی رہے ہیں. خان صاحب ان کو ٹرسٹ ہے اور پتہ نہیں ہماری جو اور جماعتیں ہیں اوورسیز سے اتنا تھوڑا ان سے دور بھاگتے ہیں. ان کو شاید یہ لگتا ہے کہ وہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کا تھوڑا ویژن براڈ ہے تو سارے خان صاحب اس سے کوئی تعلق نہیں سر. یہ جو اکانومی کی ایک نئی ڈیفینیشن ہے یہ سر دنیا میں کسی جگہ نہیں. دیکھیں میں اس سے نہیں زیادہ ایگری کرتا. مجھے پتہ بھی نہیں ہے کہ انہوں نے پوری سپیچ کیا کی ہے, کس کانٹیکسٹ میں بات کی ہے, لیکن ڈی ویلیویشن کا ہمیشہ ملک کو ایک ہوتا ہے, مسئلہ بنتا ہے اس کے. لیکن یہ جو نقصان ہوتا ہے نا, آپ نے پیٹرول خریدنا ہے لیکن یہ جو ڈی آپ کو ویلیویشن زیادہ ڈالر دینے پڑ گئے, دیکھیں اس کی گیس خرید رہی ہے, اگر آپ مجھے ایک منٹ الاؤ کریں گے, اگر آپ مجھے ایک منٹ الاؤ کریں گے. دیکھیں اسحاق ڈار صاحب نے ملک کو 4 سال ایک آرٹیفیشل ببل میں رکھا. فارن ایکسچینج ریزرو سے جو ہے ڈالر جھونکتے رہے, اتنا اسٹیٹ بینک سے بورنگ ہوتی رہی اور روپے اور ڈالر کو پیرٹی میں رکھنے کی کوشش ہوتی رہی. اب مفتہ صاحب نے آ کے اس کو ریورس کر دیا. ہم نے اب سوال یہ 175 روپے پہ پنچا کے آپ نے کیا حاصل کر لیا؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں. دیکھیں ہم نے اسٹیٹ بینک سے کوئی بورنگ نہیں کی. اس وقت آپ کی جو بھی پرائس ہے ہائی ہے, میں اسے انکار نہیں کرتا, اللہ کے کرم سے کم بھی ہو. سر یہ روز ہو رہی ہے, جینون ہے, یہ آرٹیفیشل نہیں ہے. اس کا مسئلہ بھی ہے, عوام کو پریشانی بھی ہے, مہنگائی بھی ہے, کوئی سے انکار علی نہیں محمد صاحب اگر یہ جینون ہے تو زیادہ الارمنگ ہے کہ اس کا مطلب ہماری اکانومی اتنی میلٹ ڈاؤن ہو رہی ہے کہ ڈالر ہمارے کنٹرول میں. چوہی صاحب دیکھیں میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں یا تو ہم اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ ایک شوگر کوٹڈ گولی کھاتے رہیں, الٹیمیٹلی ایک دن وہ کہتے تھے نا کہ قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ فاقہ مستی لائے گی رنگ ایک دن, تو ایک دن تو رنگ لاتی ہے. خان صاحب نے اگر اگلے الیکشن کا سوچنا ہوتا اور انشاءاللہ الیکشن کا جو 2023 میں اللہ بہتری کرے گا. صحیح بات. لیکن علی صاحب ایک چیز یاد رکھیں کہ جب ڈالر فلیکچویٹ کرتا ہے نا سر, مثلا اگر آپ فرض کریں کہ آپ امپورٹر ہیں یا ایکسپورٹر ہیں سر, آج آپ نے کانٹریکٹ کیا اور 1 مہینے بعد ڈالر کہیں کے کہیں چلا گیا, آپ کی انڈسٹری نہیں چل سکتی. تو انڈسٹری کے لیے سب سے بڑی تھریٹ یہ ہوتی ہے کہ روپیہ اسٹیبل نہ ہو. اگر کرنسی اسٹیبل نہیں ہے انڈسٹری نہیں چل سکتی. اس وقت جو انڈسٹریل پرابلم آ رہے ہیں اس کی مین وجہ یہ کہ ڈالر ہے. اس کا ایک نقطہ لے لیں پھر بٹی صاحب. دیکھیں یہ آپ کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں, کوئی بھی بزنس جو ہے وہ سب سے زیادہ اسٹیبلٹی مانگتا ہے کہ لانگ ٹرم شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم کو اسٹیبلٹی ملے کہ پرائس میں فلکچویشن نہیں ہوگی. لیکن جو ماڈل اسحاق ڈار صاحب کا تھا وہ بھی لانگ سٹینڈنگ نہیں ہے. نون لیگ جو لے کے چلی تھی آپ نہیں کر سکتے. سر آپ نے اسحاق ڈار صاحب کو اسے ہیرو بنا دیا, میں سیریسلی کہہ رہا ہوں. اگر سر ببل تھا نا تو اللہ کا واسطہ ببل لے آئیں, آپ ملک کو بچائیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے, آپ مجھے ایک بات کا جواب دیں, 50 پیسے روز ڈالر پڑ رہا ہے, اسے کیا مجھے ایک بات کا جواب دے دیں. جب ملک پہ مشکل آئے, مشکلات کی صورتحال ہو, وہ تو برداشت کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے نا جی. 2018 میں جب ہم حکومت میں آئے, پاکستان سن 47 میں بنا تھا, میری معلومات ٹھیک ہے جی, ہم 2018 میں آئے. بیچ کے 71-70 سال جو ہیں, 72 سال جو ہیں, یہ پاکستان کا خزانہ کیوں اتنا بے دردی سے لوٹا گیا؟ اگر اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیز اتنی درست تھی تو 2 نقطے میرے لے لیں, پھر بٹی صاحب کی طرف لیں. نمبر 1, اگر ان کی پالیسیز درست تھی تو انہی کی حکومت میں میاں صاحب ہی اس کے لیڈر تھے. شاہد خاقان صاحب کے آخری 1 سال میں مفتہ صاحب نے کیوں اس کو ریورس کیا؟ نمبر 1. نمبر 2, جب ہم آئے
1 महीने से कम का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व क्यों था? आपका फॉरेन दुरुस्त एक्सचेंज कह रहे रिजर्व हैं किधर गया? लेकिन दुरुस्त कह रहे हैं सर, लेकिन आपकी इकोनॉमी का फायदा क्या हुआ सर? आरव मीर साहब, आप वैसे थोड़ा आपको समझ आई है वैसे सारी वैसे मुझे ये रजा बाकर साहब की सबसे economy? नहायत काबिल एहतराम है, मैं समझ रहा था ये उसे कंडेम करेंगे। उसे गवर्नर स्टेट बैंक नहीं रहना चाहिए, उन्हें अंदाजा ही नहीं उन्होंने कहा क्या है। अनबिलीवेबल है ना। देखिए गुजारिश है, मेरे जैसा नाहल आदमी कह देना वो गवर्नर स्टेट बैंक स्टेट है। बैंक इमरान खान साहब के सैकड़ों बयान आता है कि जब $1 की कीमत बढ़ती है तो अरबों रुपए पाकिस्तान में कर्जा आ जाता है। ये इमरान खान साहब मौजूदा वजीर आज़म साहब, और ये फैक्ट है। उनके नहीं, और फैक्ट्स है। आपने इस मुल्क में 2 वक्त की रोटी छीन ली। मैं कह रहा हूं कि 72 सालों में करप्शन बदतरीन थी, हम नहीं कहते माजी में ठीक था, लेकिन 3 सालों में जब ये सब मेरी रहनुमाई करें कौन सा दारा बेहतर हुआ? जरा मैं भी थोड़ा सा 31 साल गुजार दिए, कोई बेहतर मुझे एक जरा कंपैरेटिवली जो पिछले 3 साल में बेहतर हुआ हो उसका नाम मेरी रहनुमाई करे, मैं उस पर लिखना चाहता ये सवाल आप इरशाद भट्टी साहब से पूछे। ये मेरी बिल्कुल करें सर। ये सवाल बड़ी है। सर, कोई एक अदारा सर आपकी बड़ी मेहरबानी। मैं तो समझ रहा था कि आज आप इधर से इधर खेल रहे हैं। बड़ी मेहरबानी आपने मुझे भी इस काबिल समझा कि मैं दरमियान इदारा बताएं। नजर पहली बात बाद में बताता हूँ, ये बता दें। पहली बात तो ये कि 2 बड़े मेजर कामों के लिए आए थे गवर्नर स्टेट बैंक ने। तो मैं अब क्योंकि फिर वही बात आ जाती है कि जर्नलिज्म करना चाहिए सेंसेबल से, अगर ये मैं ऑफ द रिकॉर्ड होता तो मैं कहता इससे बड़ी खच कोई नहीं मारी, सही बात। लेकिन चूंकि मैं कहना नहीं चाहता, ठीक सर है। इनकी डिग्रियां चेक होनी चाहिए, यकीन करें। अच्छा, और अगर ये फार्मूला ठीक है तो 1000 रुपए कर दें यार। अच्छा, तो अब ये है कि दो मेजर चीजें, बाकी मैं सारे वादे दावे नारे अली भाई बैठे हुए इनको नहीं याद कराना चाहते। एक था रिफॉर्म्स, इस्लाहात, दूसरा था एहतसाब, बिला इम्तियाज एहतसाब, घर से एहतसाब, उसको तो छोड़ देना, खुशीशा आज फारग हो गए। उसको तो छोड़ देना। वो तो खैर हमारा निज़ाम ऐसा बदबूदार है, ऐसा अदालती निज़ाम, बाकी सारों नहीं फारग होना है, खैर वो तो एक छोड़ दें। लेकिन रिफॉर्म्स में क्या था? इदारा जाती रिफॉर्म्स, पुलिस, पटवार, कचहरी और बाकी कोई एक इदारा जाती खसारा बढ़ गया है, नंबर 1। नंबर 2 का जो है एहतसाब, उसका इन्होंने शेमफुल ऑर्डिनेंस लाकर कि ब्यूरोक्रेसी काम करेगी, ताजर देंगे, और अपोजिशन को भी दे दिया और अपने आप को भी दे दिया, और 7-8 स्कैंडल्स भी सारे वो भी गए। तीसरी बात ये कि ये जो रजा बाकर साहब है, ये पहले बंदे नहीं है। इमरान खान साहब को छोड़ दें, वो 15 बातें मैं नहीं दोहराना चाहता। फखर इमाम साहब ने क्या फरमाया था? अजीब तारीख का मैं अजीब अजूबा देख रहा हूँ, गंदम हुई भी ज्यादा, गंदम खरीदी भी ज्यादा, गंदम मिल भी नहीं रही, और इम्पोर्ट भी कर रहे हैं। और इम्पोर्ट, ये गंदम के वजीर थे। बम्पर क्रॉप के बाद हम अच्छा, शेख रशीद साहब ने क्या फरमाया? अजीब मुल्क है, कोरोना का जो मुझे इंजेक्शन है वो चेयरमैन एनडीएमए ने दिया है। अच्छा, उसके बाद क्या शौकत यूसुफ ज़ई साहब ने क्या फरमाया? पकौड़ों वालों को हमने डॉक्टर बनाया, सर पे चढ़ गए। अच्छा, उसके बाद मुश्ताक गनी ने क्या फरमाया? 2 नहीं 1 रोटियां। उस वाली मीन गंडापुर ने क्या करा? 9 वाले कम खाएं और 9 चीनी के दाने कम डाले, तो कम खाया। उसके बाद खुदकश हमला किया गुलाम सरवर ने पीआईए पे, तबाही फेर दी पीआईए की, और जो थोड़ा बहुत था वो भी कर दिया, और उन्होंने कहा था गीजर लग्जरी आइटम है। उसके बाद वो हफीज शेख जो उधार का लेके आए थे 70 रुपए किलो टमाटर, फिर 2 साशे ऊपर तब्दीली, नीचे जलजला, 5 रुपए फी गट्टर, वो चले गए फारग हो गए मटर। साहब। तो ये तब्दीली तो है ना, कम से कम ये सारे जरताज गुल साहबा ने कहा बारिश इमरान खान साहब की बरकत की वजह से, और वो जब मुस्कुराते हैं मसाइल हल हो जाते हैं। अच्छी बात है ना, तो अब क्या मुझे ब्रेक लेने दे अली मोहम्मद खान साहब। मसला ये है कि अगर फर्ज करें कि ये जो हमारी इकोनॉमी है, ये जो फिलॉसफी ऑफ इकोनॉमी है, ये अगर ठीक होती तो आज पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में ना होता। आज भी FATF ने पाकिस्तान को अगले सेशन तक ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला कर लिया। इससे आप अंदाजा लगा लें कि हम कितना ग्रो कर रहे हैं। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। अली मोहम्मद खान साहब ये फरमाइएगा सर, अगर हमारी इकोनॉमिक जो रिवाइवल है इतनी जबरदस्त होती, हमारी फिलॉसफी इतनी शानदार होती, तो ये FATF के अंदर सर दोबारा ग्रे लिस्ट में हम अगले सेशन तक के लिए। देखिए, इस पे तो चोई साहब आपको पता है, वो एक है ना अलामा का जो शेर है कि गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगुदों में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरे दारा। जब आपका लीडर बड़ी ताकतों को एब्सोल्युटली नॉट कहेगा तो उसकी देयर इज अ प्राइस टू पे फॉर। जैसे ये 2018 से हम इसमें सर मैं अर्ज करता हूँ ये अभी जो कुछ 26-27 पॉइंट्स हैं ना, उसमें 26.5 हम पूरे कर चुके हैं। और जब ये उन्होंने पहली बार अभी पिछले कुछ चंद महीने पहले ग्रे लिस्ट में रखा, आपको शाह महमूद कुरैशी साहब की एक बात याद होगी, उन्होंने कहा था कि भाई ये फैक्ट से ज्यादा पॉलिटिकल डिसीजन लग रहा है। आपका फॉरेन मिनिस्टर बोल रहा है, तो ये तो एक पॉलिटिकल डिसीजन है
اللہ کرے گا بہتر ہوگا، لیکن دیکھیں لابی کر رہے ہیں نا قوم کو کر رہے ہیں، وزارت خارجہ کا یہی کام ہے. چوئی صاحب قوم کو اس کے احساس ہونے چاہیے. قوم کو تمنا تھی، آپ کی آرزو تھی آپ کو ایک ایسا لیڈر ملے جو آپ کی غیرت پہ، آپ کی ناموس پہ، آپ کے ملک کے آنر پہ کمپرومائز نہ کرے، چھپ چھپا کے معاہدے نہ کرے، ڈرون نہ کروائے، جو ہے چھپ چھپا کے آپ کے لوگوں کو پیسے لے کے باہر نہ بھیجے. اگر ایسا لیڈر مل گیا اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، پرائز ہمیں پے کرنی پڑے گی، مشکلات آئیں گی سامنے، لیکن انشاءاللہ حوصلہ نہیں آئے. واحد منسٹر ہیں بلکہ ایک دو اور بھی ہیں جو آ کے اپنے لیڈر کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. آپ کی پوری کیبنٹ غائب ہے مہنگائی کے بعد، ایف اے ٹی ایف کے ایشو کے اوپر سارا سر کوئی بندہ اپنے لیڈر کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں. یہ صورتحال ہے. سر میں منسٹر وغیرہ کوئی نہیں، میں ورکر ہوں اس جماعت کا، اور ہم ایک کاز میں عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں. تو باقی کہاں ہیں سر؟ وہ سارے آ رہے ہیں، اپنی کوشش کر رہے ہیں، سب اپنی کوشش آ رہے ہیں سر. دیکھیں اب اس پہ ڈیٹیل میں چلے جائیں گے. حماد زدر صاحب آ رہے ہیں، مراد صاحب کہاں آ رہے ہیں سر؟ آ رہے ہیں مختلف سر پروگراموں میں کون آ رہے سے ہیں. آج پورا میڈیا خالی سر مجھے ذرا ایشو پہ آنے دیں. یعنی اس ایشو پہ خاتون اول کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آپ کی پوری پارٹی میں کوئی بندہ نہیں سویا آپ کے؟ سر میں اس ایشو پہ یا علی نواز آبان تھے سر، وہ تو خان صاحب کا گوریلا ہے، وہ تو ورکر ہے. تو دو بندے رہ گئے تو باقی گوریلے کہاں ہیں؟ ٹائیگرز کہاں ہیں سر؟ دیکھیں حماد صاحب ہیں، مراد سعید صاحب ہیں، شہریار افریدی صاحب ہیں، سر آج کوئی نہیں ہے. ہمارے بہت سے سینئرز ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. ویسے آج ایشو تھا یا نہیں تھا؟ خاتون اول کو ڈیفینڈ کرنا پارٹی کا فرض تھا یا نہیں تھا؟ میں مجھے تھوڑا سا ایک 30 سیکنڈ دے دیں پلیز. دیکھیں آپ کے پروگرام میں کیوں آیا ہوں؟ میں اس لیے آیا ہوں کہ اگر آپ کا لیڈر ہے نا جی، تو اگر آپ لیڈر کو دل سے لیڈر مانتے ہیں تو اس کی وائف آپ کی ماں جیسی ہوتی ہے. بالکل صحیح بات. اگر آپ کی ماں کو کوئی گالی دینا جی، آپ اس کا جواب دیتے ہیں گالی دے کے نہیں، دلیل سے. جس طرف سے بات آئی ہے وہ بھی بیان ہے، اس سے بھی تعلق ہے، عزت کا رشتہ ہے، لیکن ایک گلہ بھی بنتا ہے ان سے. اس طرح نہیں کرتے آپ خاتون. نہیں سر، آپ اپنے کولیگ سے پوچھئے گا ضرور کہ آج جب ضرورت تھی آپ کے لیڈر کو تو کوئی شخص سارے میڈیا پہ کوئی شخص نہیں تھا. مان جائے یار، علی محمد خان سارے اویلیبل ہیں. اچھا بھٹی صاحب، یہ عرب بھٹی صاحب یہ فرمائیے گا سر، یہ کرپشن زیادہ اس وقت یا مہنگائی زیادہ ہے؟ میں کہہ رہا ہوں دونوں کا مقابلہ ہے اور دونوں میں سے کوئی بھی بندہ دوسرے نمبر پہ نہیں آئے گا. کرپشن بھی جیتے گی اور مہنگائی بھی جیتے گی. میں چیلنج کر رہا ہوں اس بات کو اپنی 30 سالہ صحافت کا. جو میرے ساتھ بات کرنا چاہتا ہے آرگومنٹ سے، اگر کسی نے گالی دینی ہے، ٹرینڈ چلانا، تو اللہ اس کو بھلا کرے. میں تو اس کو میں اس کو لے جاؤں گا. چوئی صاحب ہمیشہ کرپشن ہوتی رہی، یہ نہیں کہ 2018 سے پہلے بہت زیادہ تھی، اور ہمارا ایک خیال تھا کہ عمران خان صاحب آئیں گے، گڈ گورننس آئے گی، اچھے لوگ نہیں لگا سکے، اور اچھے ایماندار افسر پنجاب سے ایسے بھاگ رہے ہیں جیسے پولیس سے چور بھاگتا. انبلیویبل صورتحال ہو گئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی، میرے لیے تکلیف دہ بات ہے. یہ اپوزیشن جو ہے فائدہ اٹھا سکے گی مہنگائی کا اور کرپشن کا؟ الحمدللہ مقابلہ جاری ہے ایک نااہل اپوزیشن اور نااہل حکومت میں. اب مجھے کبھی بھی کوئی سمجھ نہیں آتی کہ ان دونوں میں جیتے گا کون. دونوں اللہ کے فضل سے آخری سانس سے ہانپتی بوڑھیاں ہیں. اللہ بوڑھیوں سے معذرت، میری بوڑھی میرے بڑے رسپیکٹفل. اچھا دوسری بات، جیتنے کا نہیں پتا لیکن نقصان عوام کا. دوسری بات، ایک لیڈر علی محمد صاحب نے کہا جس نے کہا ایبسولیوٹلی ناٹ، بالکل ٹھیک، جس نے امریکہ کے سامنے بات کی، جس نے یو این او میں تقریر کی، جس نے کشمیر کا مقدمہ لڑا. لیکن ایک ہمیں وہ لیڈر بھی چاہیے تھا جو مہنگائی کو کنٹرول کرے، بے روزگاری کو کنٹرول کرے، غریب آدمی کی سنے. اور شوکت ترین کا آخری بتائیے، شوکت ترین کا ایک آخری جملہ، وہ ویسے تو ایک ہفتہ پہلے آپ کہہ رہے تھے انہوں نے بھٹا بٹھا دیا اور آپ بھٹے کو لٹا دیا. کہہ رہے تھے میں ڈر رہا ہوں معیشت اور جی ڈی پی اتنی ہیٹ اپ نہ ہو جائے کہ مجھے ڈیل کرنا مشکل ہو جائے. الحمدللہ یہ وہی حال ہو گیا، اتنی ہیٹ اپ ہو گئی ہے کہ ڈیل کرنا مشکل. ملک کے لیے بہتر ہونا چاہیے. خاصت آپ نے گفتگو سنی، فیصلہ خود کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.